अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। न रसीगी अल्लाह ताला ता द दे क़ुरबानो वख़ी और नवीनी वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, लेकिन मतलूब और मकसूद अल्लाह ता चिकम देन से दे स्तासो तक़वा दा। असल शे चिकम दे दा तक़वा दा। अल्लाह ताला चिकम देन फ़क़त सारवी बाने सकी पढ़ियरो वख़ो बाने और पढ़ियरो वीनो बाने सकी। मकसदी शे द अल्लाह जल्ल जलालुहु पे निज़बानी अल्लाह ता तक़वा और ख़पल आजिज़ी वांदे कोली। ज़मा मुहतरमो पदी आयत शरीफ की अल्लाह जल्ल जलालुहु मंगा तासो टोलो त नियत द इस्लाह खबर कई चेता क़ुरबानी के नु पदी के नियत खालिस तफार द अल्लाह की। बल्ला खलक दासी दी च क़ुरबानी हो गई खो लेकिन नियत पे के कम दिन खालिस त अल्लाह जल्ल जलालुहु रज़ानी नूर खबरी पे इरादन नशी ददीद वजना द अल्लाह जल्ल जलालुहु रज़ामंदी दा च कम दिन ढेर लुई शे दे। और इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, अल्लाह सर चिकम क़ुरबानी कबूल दन आगा रची आगा द मुत्तक़ी प सिफत बानी उशी न चिमंगा तासो क़ुरबानी को द तक़वा सरा द अल्लाह द पारा और ख़पल नियत खालिस ते कम दिन अल्लाह जल्ल जलालुहु तड़वान दिकू। नन बल्ला खलक क़ुरबानी कई खुपनियतुन के फ़र्क राशि दागी द वजह क़ुरबानी मुतासिर रशी नो दी के बड़े ज़्यादा एहतियात कई। फ़ुक़हा लिखली दी कि चरिस कसान योज़ेश व क़ुरबानी कई और पागी की पो कसानों के दो कस नियत द वख़ो या चिकम दिन द नामो द नहूदो या द रियाकारे द पारो नो दग शपगो कसानो क़ुरबानी में द सर ज़ायशवा ददी यादारेंगे चिकम दे पदी वो टलियानो की यौकस दा से दग पैसे हराम हुई कमाई हराम वा नो पदी बानी ददी टोलो पैसे चिकम दा क़ुरबानी चिकम दिन बर्बाद शवा न मेहरबानी बदी खबरें कोई चिता सुकम टलियानी अगले बदावत ददी वर कोई चिबाई मंगा टोल बरजा द अल्लाह तलब को पदी क़ुरबान है बानी द अल्लाह जल्ल जलालुहु रज़ामंदी बी तलब को द सिर्फ चिकम दिन यो रूटीन ने जब वो कसरा जम शो बस सारवे वाग से द वलाल शो बस वो खलाल खबर ख़त्मा न दा यो डेर लुई इबादत दे नो चिलुई इबादत दे गुरदीर पार बमंग द अल्लाह ने डेर लुई दुआगान वाड़ू छ अल्लाह जमंग ने कबूल की उस खल को दासे हों तक शो दासे टेम्परेरी हों तक शो माँ बेगम ब दर्स की दा खबर उकला बकली की जमा द तर्जमे दरसी मैं दे खल को दासे रोबोट हों तक जोड़ बस असी अड़ी गिराड़ी की बस असी जहनू ने यो जय की दी सोचू ने बल जय की दी अर्स गड़बड़ शो माँ याद दी जे जमंग देखलो कि क़ुरबानी के दा नो द क़ुरबाने द सारवे च मैदान तराउ से देशो नो टोल कम मशरान च बऊद टल अगई बावल ईसाब किताब से ख़त्म कल बिया दागी नबाद ब इज्तिमाई दुआ उकड़े शवख तफसीलन नगा अगई के उलमा नु तबलीगियान पे कम उलमा पे नु अनगई लदा से उगदी दुआगान न वरली खुद अल्लाह द ज़ात ने बेगैर पड़ के वन खुल दुआ बे उकड़ा खुदाया मंग टोल जजान यू बगिरान यू स्ता हुक्म दे दा क़ुरबानी कौन अल्लाह थी जमंग कबूल की और अक्सर मशरान व की जड़ा मुकड़ अल्लाह था ओ बे जड़ल और दागी नबाद ब खुल तरीके सर सारवे समलो शो ब्या बे ज़ब वक्त की ब्या अल्लाह ने दुआ गोख्ता उस खलक बस दा से टेम्परेरी हों तक शो बस वक्त दे सर दे पूरा कई यो किस्म ला खबरम नीचे दा क़ुरबानी वही सता लका दा अल्लाह कबलोलम गाड़ी अल्लाह पर ज़ात बानी बदा कबलोल गाड़ी दा खबर बस लाड़ी बस खलक वही चिकन संग आम तौर खादीदा वही के सारवे ला ली या का साबान सारवे ला ली बस जबम दा से लाल कम यो कार दी बस पूरे शिनो न दा यो कार नहीं दी गणल पकार बल्कि दा अल्लाह बानी कबलोल पकार दी ज़मा मुहतरम उलूम्बे खबर पागी की दुनियत इसला दा चिर चाम क़ुरबानी दिन दखपल नियतुन इसला हो गई च अल्लाह दा क़ुरबानी से ताला को मोतीराना कबूल की बलदार च दागी आदाब ख्याल मावी का वो टलियानो के यो टलीम पैसे बर्बाद वे टोल वसर खराब शू लगमा त ख़ारी च बाई जमंग पर वो टलियानो के दायो कसब दा से कई चगर शरीयत खिलाफ दे दद आकार चकम दिन गुनाहू नडक दे नजमा सकार दे सर क़ुरबानी को खैर दे का नजान लदी चीज़ नहीं बंदर जान लखोर के चेले लाल की खो लेकिन दस क़ुरबानी न कोल पकार चिता दे कस ख मालूम दे ददा कमाई हराम रा ददा कसब हराम दे और ब्या वसरम तो सर पूरा की ना ना दासे मकवई खा दासे मकवई ददी नजानो साथ ददी के डेर लुई एहतियात पकार दे डेर लुई एहतियात लगा गोरो दुनिया पर बाप के मंग सोर एहतियात न को नन सबा को सोचा कर रिश्ते लराशी लुर खुर दिवाड़ी नो खलक पाग कली की पाग महल्ला की सूरत अबूसनो की दई संग खलक दी और दई मशरान संग तीर शुई और दई खार संग दे और दई कैसो और जायदाद इश्ते को निश्ते सूरत सोचू न पिकरू न कई द कशान च मंग अल्लाह द पारकम अमल को छि फागी के मंग पूरा पूरा तहकीकात को द हलाल और द हराम पार समान जमंग नजर हुई न अल बदा क़ुरबानी अल्लाह सर कबलीगी होश हुई नो दुनियत बडीर ज़्यादा ख्याल सातल पखारी और दुनियत सरा सरा ददा से टल इंतखाब कवल चगी के टोल चकम दिन हलाल कमाए वाली नबिया बदा क़ुरबानी कबले दो वाली छा सवाल करे दें चे हाजियान हज लतली दिन कली के क़ुरबानी कई और कन बकई याद लरई दा प हज की खमा क़ुरबानी खोलिशी दगी त क़ुरबानी न वही बल्कि दे त शरीयत पे इस्तिला की दम शुक्र वेले की यानी द हज शुक्रिया अदा कोल और तासो को इदा सिर्फ हज क़िरान और तमत्तो किश्ते और हज इफ़राद की निश्ते नो
کچری یو سړی حج لتلې دی او په کلی کې هغه صاحب د مال دی مالدار دی وایي کنه نه به بیا خپل کلی کې قرباني کوي دا قرباني چې په کلی کې نشته نو صرف په هغه چا باندې نشته چې یا حج له خوشالي کېږي دی خو لیکن کلی کې وسره مال نشته یا حج له دوره محدود ایام لتلې دی چې په مکه شریفه کې 15 لسره زنه برابرېږي نو دی بیا مسافر حسابيږي نو بیا په د باندې کلی کې قرباني نشته دی د دې خیال ساتي خان دا تاسو بار کیږي چې دا غوخه وځي دا درې ځای کول څنګه ما پرونم په دې باندې تاسو ته بیان وکړو چې ملګری دا غوخه درې ځای کول یو مستحبه طریقه را روانه ده باقي کده که شان دي وسړي کور کې ساروي حلال کو وزن کوي نه ډیرې کوي نه او دغه شان دي خپلوانو غریبانو لته ورکړه نو بالکل جایز دي حقيقي خبره خو ما پرون کړو حقيقه بالکل په قرباني کې کیږي د الګ د پاره بدوي سینې سي او د جنې د پاره به یو عیسا مونږ به د حقيقي غوخه چې کوم دا نو دا بالکل هم دک شان دي دا څنګه چې د قرباني غوخه تا د اختیار دین دک شان د حقيقي د غوخي په حقيقه او په قرباني کې مین سي ذبح کول دي ښه مین شی بګي ذبح کول دي باقي دغه مخ کې کتی په او کتی ویشي او کتی وسرر سکی متعال شریعت اختیار درکړي دي د دې خبرو ډیر خیال وساتئ سو کوئی زمارور بار دي هغه پیسې راولېږي مونږ ټول کور په سروي والو زب سکول کې ټیچر یم زما نه پکې پیسې وانلې زما قرباني شو او جی بالکل یو کس کور کې سروي واغستې دو او هغه وی چې بس دې کې زما د مور می سره زما د پلارو می سره زما د خور می سره زما د خزي می سره بالکل د ټولو نه قرباني ادا شو اگر کته سره پیسې ډېریم دي لیکن بس رور د سره احسان کو تاسو قرباني باقاعده ادا شو په دې قرباني کې تعین کوي جی بعض خلک داسې دي کنه چې قرباني خو کوي خو تعینونه کوي بس کور کې قرباني کوي خدا پته نه چې دا بیبي دا او کدا بابا دا بس قرباني دا بس دا شاندار دي چې لکه پیسو تنظیم کوي کا ټالیانو سوال جواب کړی دي خدا چا ته پته نه چې دا قرباني د چا ده نه قرباني وکاله کله داسي چې په کور کې بابا مجزي یا بابا مجزي کاکا به مجزي انګور به مالدار انده بداغي کاله باغي سره بل سبو سره ها نو دا بداغي نو تعین د فرد کول دا ډیر لازمي دي ځکه قرباني پاغه چا واجب دي چې صاحب مال وي نو د دې خبرو ډیر خیال ساتي تعین د فرد کول پکار دي منګ درې اورګان یو کاروبار مو شریک دی چې سو غټو نو پلارلا ورکو موږ د صرف خرچه والو نو آیا زمون قرباني بسنګ طریقې دا سوال ډیر خدي وکړو نن سبا اکثر په دې کورونو کې موږ وتا خلک ورته د انګلیش کې جاین فیملی وای کنه مخلوط کورنۍ یو ځای کور لکه مثال کې طور پر د کور مشر پلار دی یو ځای نوکر دی بل زمیندار دی بل دکاندار دی خو ماهانه چې د سور رمضان ناړین ټول پلار لور کوي د زامنو سره هیڅ شي نه دی صرف دغه 3,000-15,000 ورکی چې دا د موټر سایکل یا د موبایل خرچه ده نورې پیسې ټولې د بابا دي دغه په لاس باندې لګي مو دغه انتظامات هم دي او مالک مغري نو په دغه وخت کې د الکانو سره خپل ذاتی بینک بیلانس نه بیا قرباني بابا کوي او کله کله داسي چې د زامنو نوکرای او خپل بینک بیلانسي بس مور پلار خزان سره ساتي کدرې خو لیکن سوال ورکې نه پیسې او بینک بیلانس یې سني یعنی ماهانه ول 15,000 روپۍ جیب کې واچي دا دغه ماهانه خرچي خو لیکن نور سني او پیسې چې د زامنو نو په دغه وخت کې بیا قرباني د زامنو ده بیا د پلار نه ده هغه کې احسانی نو پلار له قرباني بیا جوسته کلو کی